अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से हैं। वेलकम है आपका ज़हीर गुमन ऑफिशियल में। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ ज़हीर गुमन ऑफिशियल जो चैनल है हमारा, इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो आज की वीडियो यार, मैं आज सरप्राइज़ हो गया। कल जो है ना, एक दोस्त ने मुझे फ़ोन करके ना, अभी सिटी और उसका नाम नहीं बताऊँगा, इधर सऊदीया से ही फ़ोन करके बोला, यार भाई साहब, कोई ये गोल्ड का रेट आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इसके ऊपर कोई रहनुमाई कर दे। तो मैंने कहा यार, ये मेरी फील्ड तो नहीं है, मैं टॉपिक तो नहीं है हमारा चैनल का इसका, लेकिन मैं इस पे जो है ना थोड़ी सी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा, वो देख लें। उसको भी बता दिया जितना हमको पता था। तो फिर आइडिया आया कि चलो एक वीडियो भी छोटी सी बना के ना आप भाइयों के जो है ना वो गोश्तगुजार कर देते हैं। तो भाई प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो जो है ना आप तक पहुंच सके। तो चले वीडियो शुरू करते हैं। भाई गोल्ड के बारे में हमेशा जो है ना इसका रेट जो बढ़ता ही रहता है। तो मेरी इन्फॉर्मेशन जो है उसके मुताबिक तो इसका रेट और ज़्यादा बढ़ेगा, काफ़ी ज़्यादा और बढ़ेगा। यानी कि पाकिस्तान में जैसे अभी चल रहा है 1.25 लाख के करीब, तो ये 1.5 लाख तक जाएगा तकरीबन, जो रिपोर्ट्स हैं। तो इसमें इन्वेस्टमेंट कैसी है, उस भाई ने भी यही पूछा था। तो सबसे पहले तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इसको स्टोर करने का या इसमें इन्वेस्टमेंट करने के ख़िलाफ़ हूँ, क्योंकि इसमें 2.5% देना पड़ता है ज़कात मेरे ख़्याल से। तो अगर आप ज़कात नहीं देते हैं तो उसमें फिर आप गुनाहगार होते हैं। लेकिन अगर आप इसको सरमायादारी निज़ाम से देखें, इन्फ्लेशन के ख़िलाफ़ देखें, या वैसे इसको जर्नल देखें, तो इसकी इन्वेस्टमेंट दूसरी इन्वेस्टमेंटों की निस्बत जो है ना वो सेफ़ है। वो इस वजह से सेफ़ है कि दुनिया की असल करेंसी तो जो है ना वो तो ये है अपना, क्या कहते हैं, गोल्ड ही है। और तो कोई करेंसी है नहीं पावरफुल के जो हमको मसलन 5,000 का नोट, 1,000 का नोट दे दिया जाता है तो एक्चुअल उसकी कीमत तो एक वर्के जैसी है, कागज़ जैसी है। लेकिन अगर उसके मुतबादल गोल्ड है तो उसकी अपनी एक हैसियत है। तो पुराने वक्तों में आप सबको पता है कि जो है ना वो कारोबार भी, तजारत, लेन देन, पूरी जो है ना दुनिया का सिस्टम गोल्ड पे ही था। तो बाद में ये सरमायादारी निज़ाम ने आके इसको जो है ना वो ऐड कर दिया, सोना जो है वो स्टोर कर लिया। तो भाई इसकी इन्वेस्टमेंट जो है ना इस लिहाज से बेहतर है कि 5, 6, 7, 8 पॉइंट आपको बताने की कोशिश करूँगा कि इसको जो है ना महंगा क्यों हो रहा है। महंगा इसलिए दुनिया में हो रहा है कि इसके एक लिहाज से तो आबादी बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा आबादी बढ़ रही है, तो ज़ाहिर इसकी कंजप्शन और इसकी जो है ना ख़रीदारी और इस्तेमाल भी बढ़ रहा है। दूसरा जो है इसकी माइनिंग कम हो रही है। जैसे क्या कहते हैं उसको, माइन से पहले निकलता था जहाँ से, तो वहाँ से अब उतनी मिकदार में या उतनी आसानी से नहीं निकल पा रहा है अफ्रीका से, जहाँ से निकलता है, जहाँ जिन जिन मुल्कों में भी है। तो इसकी जो है ना वो पीछे से सप्लाई समझ लेके कम हो गई है, इसलिए इसका जो है ना वो थोड़ा रेट बढ़ रहा है। और ख़बरें हैं, बार बार बता रहा हूँ कि और बढ़ेगा शायद। और दूसरी जो इसकी रेट बढ़ने की अभी इस एरा में जो है, ये 6 महीने साल में जो बड़ी वजह है, ये अमेरिका और चाइना की जो टसलबाजी भी चल रही है ना, इसमें भी है। क्योंकि अमेरिका ने काफ़ी कर्जा वगैरह देना हुआ है इसका, चाइना का, और वो उसके बॉन्ड्स वगैरह हैं, अमेरिका ने काफ़ी स्टोर किया हुआ है, चाइना से बहुत ज़्यादा है उसके पास। तो ये भी एक चपकलस चल रही है कि शायद मुस्तकबिल में चाइना जो है वो डॉलर से हट के अपने वो यन है उसका, क्या है वो, उस पर आज जो अपनी उसकी लोकल करेंसी उस पर आके तो करे काम। वैसे भी वो पहले तो कर रहा है, लेकिन शायद और कंट्रीज़ के साथ, जैसे पाकिस्तान है, इनके साथ, दूसरे उसके जो फेवरेट कंट्री है उनमें ये अपनी करेंसी में कारोबार करेंगे, तो उस वजह से डॉलर कम होगा। तो अमेरिका ने उसको स्टॉक किया हुआ है। ये भी एक, यानी उन दोनों की जो इक्तसादी जंग है, इसकी वजह भी जो है ना ये गोल्ड है, इसका महंगे होने की एक वजह में से है। दूसरा इसका जो सबसे ज़्यादा है, ये धात जो है भाई, ये जो निकलती है तो ये प्योर हालत में निकलती है, ये बात रखे हैं जहन में। और भी बहुत सी धातें निकलती हैं, इससे महंगी भी हैं, लेकिन ये है एक तो पूरी आबादी को भी, हीरा है इससे भी महंगा निकलता, वो भी कोयले से है, लेकिन उसका प्रोसेस भी इतना नहीं है, लेकिन बहुत कम निकलता है, बहुत कम लोग इसको ख़रीद पाते हैं। सोना महंगा होने के बावजूद भी पाकिस्तान में देख लें, इंडिया में देख लें, हमारे इधर सऊदीया में देख लें, हर आदमी के पास हर घर में थोड़ा बहुत ज़रूर होता है। तो हीरा तो किसी हर घर में नहीं होता, क्योंकि उसकी कीमत बहुत ज़्यादा है।
تو یہ ہے کہ یہ ایک لحاظ سے افورڈیبل بھی ہے، اس کو سٹور بھی کیا جا سکتا ہے۔ ہیرا آپ کتنا سٹور کریں گے، اتنا مالدار ہیں تو پھر اتنی وہ ڈیپلی جانے میں کی ضرورت ہی نہیں اگر آپ کے پاس اتنا مال ہے تو بھائی اس کو اگر آپ انویسٹمنٹ کے طور پہ دیکھتے ہیں تو ایک سیف انویسٹمنٹ ہے۔ دنیا میں رول ہے کہ آپ کی کہیں بھی انویسٹمنٹ جو ہے وہ 10 سال میں ڈبل ہونی چاہیے، نمبر 1۔ تو یہ 10 سال میں اپنی قیمت جو ہے نا آٹومیٹک بڑھا لیتا ہے۔ ابھی 20 چل رہا ہے، 2010 میں آپ کی اس کی قیمت دیکھیں تو اراؤنڈ میرے ذہن میں جو آتا ہے یہ 40 45 47 42 اتنا تھا، ابھی یہ ڈبل سے بھی زیادہ ہو گیا، بلکہ ٹرپل کے قریب ہو گیا۔ تو یہ ایک سیف انویسٹمنٹ ہے، یعنی 6-7 سال میں آپ کی رقم ڈبل ہو رہی ہے، سیف، وہ بھی آپ کے ہاتھ میں 0% رسک پہ، تو کم تو ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور پھر تیسری بار بول رہا ہوں کہ ان فیوچر کے مستقبل قریب میں اس کا قیمت اور شاید بڑھے گا، ٹھیک ہے۔ تو نمبر 2 پہ ہے بھائی اس کو دنیا کی اصل کرنسی تو یہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ کچھ بھی پیسوں کی کرنسی جیسے انڈیا میں پچھلے سال ہوا تھا، 2 سال پہلے مودی سرکار نے جو گھپلا کیا تھا، کرنسی ساری نوٹ کے ایک خاص جو تھا وہ نوٹ وہ بند کر دیا تھا، تو بہت سے لوگوں کی بہت سی رقمیں ڈوب گئی۔ تو سونا ہوگا تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں، اس کو زنگ نہیں ہے، اس پہ موسمی اثرات نہیں ہیں۔ تو اس کے بعد اس کو رکھنا آسان ہے، سیف ہے۔ بینک میں رکھیں گے کرنسی تو آپ کو اس کے اوپر زکوٰۃ دینی پڑے گی، ٹیکسیز، یہ وہ 100 جھنجھٹ ہو سکتے ہیں۔ تو اس کی اگر آپ کے پاس کوئی ہیوی کوانٹٹی ہے تو آپ اس کو کہیں بھی سیف گھر میں، بینک میں، لاکر میں رکھ سکتے ہیں، اس کے اوپر کچھ نہیں ہے۔ شرعی لحاظ سے آپ کے اوپر واجب ہے، جو فرض ہے 7 تولے کے اوپر اگر آپ کے پاس ہے تو آپ اس کو 2.5% جو ہے نا وہ زکوٰۃ دینی پڑے گی۔ لیکن زکوٰۃ دینے کے بعد بھی سٹل یہ پرافٹیبل ہے دوسری انویسٹمنٹ کے نسبت۔ جو آدمی سیف گیم کھیلنا چاہتا ہے، سیف انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے، تو بھائی یہ ایک سیف ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ یہ مستقبل میں اس کی قیمت اور بڑھنے کے چانسز ہیں، جیسے جتنی آج ہے اس سے بھی بڑھنے کے چانس ہیں، تو پھر بھی سیف ہے۔ اور جیسے ابھی پراپرٹی کے ریٹ چل رہے ہیں، پچھلے سال کی نسبت گر چکے ہیں کافی زیادہ، تو یہ تو بڑھ رہا ہے، تو یہ پراپرٹی سے تو بہت اچھا ہوا نا پھر، تو یہ بات ہے۔ تو چوتھی پانچویں بات یہ ہے کہ بھائی یہ ہمیشہ انفلیشن کے خلاف جاتا ہے۔ جیسے آپ پاکستان میں، انڈیا میں ڈالر کا ریٹ بہت بڑھ گیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ جو چیز ہم باہر سے منگواتے تھے 100 روپے کی، ابھی وہ ہمیں 150-200 کی منگوانی پڑ رہی ہے، کیونکہ روپیہ نیچے آ گیا، ڈالر اوپر چلا گیا۔ تو یہ ڈالر، سونا جو ہے یہ ڈالر کے ساتھ ساتھ یہ اوپر جاتا ہے، بلکہ ڈالر سے بھی تھوڑا زیادہ اوپر جاتا ہے۔ تو یہ روپے کی نسبت، پراپرٹی کی نسبت سیف ہے، انفلیشن کے خلاف ہے۔ روپے کی قدر گرتی ہے، پراپرٹی کی کم ہو سکتی ہے، اس کی کم نہیں ہوتی۔ تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ بھائی بیسیکلی میں تو اس کے سٹور کرنے کے خلاف ہوں شرعی لحاظ سے، ویسے اقتصادی لحاظ سے یہ برا فیصلہ نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی زکوٰۃ پراپر دیتا ہے تو زکوٰۃ دینے کے باوجود یہ پرافٹیبل ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر کرنا چاہیں، آپ کے پاس کیپیسٹی ہے، اللہ نے آپ کو دیا ہے، تو ضرور کریں، دوسری پراپرٹیوں کی نسبت یہ سیف ہے۔ تو یاد رکھیں دنیا کی اصل کرنسی جو ہے نا وہ سونا ہے، اس کو رکھنا آسان ہے، انفلیشن کے خلاف ہے، اور مستقبل میں ریٹ بھی بڑھے گا کیونکہ آبادی بڑھ رہی ہے اور مائننگ اس کی کم ہو رہی ہے، یعنی کم مل رہا ہے اور آگے ڈیمانڈ زیادہ ہو رہی ہے، تو آٹومیٹک ریٹ بڑھے گا۔ کوئی بھی چیز ہے جس کی سپلائی کم ہے، ڈیمانڈ زیادہ ہے، تو وہ تو آٹومیٹک اس کا ریٹ جو ہے نا بڑھے گا۔ یہ یاد رکھیے ہمیشہ، سپلائی ڈیمانڈ پہ ریٹ کا جو ہے نا وہ اندازہ ہوتا ہے کہ اس کا ریٹ کتنا ہے۔ اگر کسی چیز کی سپلائی کم ہے، ڈیمانڈ زیادہ، تو ریٹ زیادہ ہو جائے گا، سپلائی زیادہ، ڈیمانڈ کم ہے تو ریٹ گر جائے گا۔ تو اس چیز کو ذہن میں رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ چھوٹی سی ویڈیو تھی، ویسے 8-9 منٹ کی ہو گئی ہے، تو آپ کو ایک بار پھر آپ کی بنتی کر رہا ہوں کہ بھئی چینل کو سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر نہیں بھی لگی تو پھر بھی کریں، اور چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ٹیم بڑی ہو اور جو ہے ہمارا قافلہ بڑا ہو، ہم کو بھی ویڈیو بنانے میں مزہ ہے۔ اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔